अमरीकी सदर ट्रंप दौरा चीन मुकम्मल करने के बाद अपने वतन वापस रवाना हो रहे हैं। ये लाइव मनाज़िर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर देख सकते हैं कि अमरीकी सदर इस वक्त यहाँ पर तशरीफ़ ला चुके हैं और सदर ट्रंप को अलविदा करने के लिए भी रेड कारपेट बिछाया गया है और यहाँ पर चीनी अफवाज के मुख्तलिफ स्क्वाड्स भी यहाँ पर मौजूद हैं जो अमरीकी सदर को यहाँ से अलविदा करेंगे। और अमरीकी सदर ट्रंप का खुसूसी तैयारा एयरफोर्स वन भी यहाँ से वापस अमेरिका के लिए प्रवास भरने के तैयार है और सख्त सिक्योरिटी के हिसार में अमरीकी सदर को यहाँ पर लाया गया है और कुछ ही देर में अमरीकी सदर दौरा चीन मुकम्मल करने के बाद अमरीका रवाना होंगे। अमरीकी सदर ट्रंप का ये चीन का दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल है और यकीनन ये 3 रोज़ा सरकारी दौरा ओवरऑल पूरी दुनिया की नज़रें इस दौरे पर थीं और इस असरा में इस दौरे का होना जब अमेरिका ईरान कशीदगी है और दूसरी जानिब रशिया और यूक्रेन जंग है और तीसरी जानिब चाइना का ताइवान का मुतालिबा भी ज़ोर पकड़ता नज़र आ रहा था और उस असना में अमरीकी सदर का चीन आना बहुत अहमियत का हामिल था। अब ये देखना है कि इस दौरे के बाद के इम्पैक्ट क्या आता है और क्या रिज़ल्ट सामने आते हैं। बताया तो यही जा रहा है कि टेक्नोलॉजी की हवाले से बहुत अहम माहिदों पर दस्तखत किए गए हैं और ये अमरीकी सदर चाइना का दौरा मुकम्मल करने के बाद अपने जो खसूसी तैयारा है एयरफोर्स वन उसमें सवार हो रहे हैं और हाथ हिलाकर तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करते हुए अमरीका की जानिब रवाना हो रहे हैं। इस सदर ट्रंप दौरा चीन मुकम्मल करने के बाद अमेरिका के लिए रवाना हो चुके हैं और इस वक्त वो अपने खसूसी तैयारे एयरफोर्स वन में सवार हो चुके हैं। कुछ ही देर में ये तैयारा अपनी परवाज़ पकड़ेगा और अमेरिका की जानिब रवाना होगा। यकीनन अमेरिका का ये चाइना के साथ ताल्लुक़ मज़ीद मुस्तहकम होने की इंडिकेशन है और अब देखना ये है कि इस दौरे के क्या असरात मुरतब होते हैं ओवरऑल पूरी दुनिया पर भी और बिलखसूस अमेरिका चाइना के ताल्लुकात पर। और अमरीकी सदर ट्रंप की चीनी सदर शी जिनपिंग के साथ 3 बार मुलाकातें हुई हैं और यकीनन 12 दफ़ा वालहाना इस्तकबाल भी किया गया। चीनी सदर की जानिब से हॉल ऑफ फेम पर जब पहुँचे वहाँ पर भी इस्तकबाल किया गया और जब उनके साथ खुसूसी मुलाकात की गई तब भी टेक्नोलॉजी के हवाले से अहम माहिदों पर दस्तखत भी किए गए और बताया ये जा रहा है कि आने वाले दिनों में अमेरिका और चाइना के दरमियान टेक्नोलॉजी के हवाले से बहुत से मंसूबे जो हैं वो शुरू होने जा रहे हैं। लेकिन चीन की जानिब से एक मुतालिबा कि ताइवान पर चाइना का कब्ज़ा, इसका मुतालिबा ज़रूर किया गया और हमने देखा
کہ ماضی میں جب امریکہ کی جانب سے تائیوان کو سپورٹ دی گئی اور اسلحہ کی مد میں جب ان کو فنڈنگ کی گئی تو اس پر بھی چائنا نے کافی ناراضگی کا اظہار کیا تھا، اور اس دورے میں بھی چینی صدر کی جانب سے اس کنفلکٹ کو مد نظر رکھا گیا ہے، اور وہ بارہا دفعہ کہا گیا ہے کہ تائیوان کا معاملہ جو ہے وہ فرسٹ پرائیورٹی پر حل ہونا چاہیے۔ آبنائے ہرمز جو امریکی اور ایران کشیدگی کے حوالے سے ایک اہم جزو ہے، اس کو بھی اس ملاقات میں ان ڈیٹیل ڈسکس کیا گیا۔ چینی صدر آبنائے ہرمز کو کھلا دیکھنا چاہتے ہیں اور انہوں نے مدد کی پیشکش بھی کی ہے، اور فوکس نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے امریکی صدر ٹرمپ نے کہا کہ چین ایران سے معاہدے کا حامی ہے اور چین ایران سے تیل کی خریداری بھی جاری رکھنا چاہتا ہے۔ چینی صدر شی جن پنگ نے 200 بوئنگ جیٹ طیاروں کا آرڈر دینے پر رضامندی ظاہر کی ہے، اور اس فیصلے سے دونوں ملکوں کے تعلقات بہتر ہوں گے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق امریکی اور چینی صدور کے درمیان آبنائے ہرمز سے کھلی رکھنے اور توانائی کی آزادانہ ترسیل پر اتفاق کیا گیا ہے۔ دونوں رہنما متفق ہیں کہ ایران کو جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرنے دیں گے، اور ترجمان کے مطابق دونوں صدور کی ملاقات خوشگوار ماحول میں ہوئی۔ دونوں کی اقتصادی تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق کیا گیا ہے۔ سخت سیکیورٹی کے حصار میں امریکی صدر جو ہیں وہ امریکہ کی جانب روانہ ہو رہے ہیں چائنا سے اپنا دورہ مکمل کرنے کے بعد، اور چینی افواج کے مختلف اسکواڈز یہاں پر موجود تھے۔ ریڈ کارپٹ بھی بچھایا گیا، اور جب وہ آئے تب بھی ریڈ کارپٹ بچھا کر ان کا استقبال کیا گیا، اور اس دورے میں چینی صدر شی جن پنگ کے ساتھ 2 سے 3 مرحلے ہوئے ملاقاتوں کے، اور تینوں مراحل یہی کہا گیا کہ بہت مفید رہے۔ پہلے مرحلے میں جو کشیدگی تھی ایران اور امریکہ کی، اور دوسرا یوکرین اور رشیا کی جو جنگ تھی، اور تیسرا جو چائنا کا تائیوان کے ساتھ کانفلکٹ ہے اس کو زیر بحث لایا گیا، جبکہ دوسرے راؤنڈ میں جو ہے ٹیکنالوجی کے حوالے سے اہم منصوبوں پر بات کی گئی، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ چائنا کی جانب سے امریکہ کو ایک بہت بڑا آرڈر بوئنگ طیاروں کا دیا گیا ہے، اور اگر یہ آرڈر فلفل ہوتا ہے تو یقیناً یہ دونوں ممالک کے تعلقات کو مزید مستحکم کرے گا۔